जमाना हज चंद महीने है जो मालूम है। सो जो शख्स इनमें हज का मुकद्दर करे तो फिर उसको ना कोई फहश बात जायज़ है और ना कोई बेहुक्मी दुरुस्त है और ना किसी किस्म की नज़वा जियाबाई है। हज में जो नेक काम करोगे खुदा ताला को इसका इतला होती है। अल्लाह ताला को सब मालूम है। और जब हज को जाने लगो खर्चा ज़रूर ले लिया करो, क्योंकि सबसे बड़ी बात खर्चा में गुदगुदाई से बचाए रहना और बेजिमा अकल और बेजी अकल लोगों अल्लाह ताला हमारे उम्मत के लिए, इस तमाम लोगों के लिए बता देते हैं, अरे जी अकल लोगों मुझसे डरते रहो, अरे अल्लाह से डरते रहो। तुमको इसमें ज़रा भी गुनाह नहीं कि हज में माशी की तलाश करो। माशी का मतलब क्या है? रोजी रोटी, जो तुम्हारे परवरदिगार ही की तरफ से है। फिर जब तुम लोग अरफा से वापस आने लगो तो मशअर हरम के पास मज़दलफ़ा में शब को क़याम करके खुदा ताला की याद करो और इस तरह याद करो जिस तरह तुमको बतला रखा है। तो हज को जाने वालों को पहला उनको एक सिखाते हैं, ये अपने राय को दाखिल दो और हकीकत में कबल इसके तुम महज नावकफ़ ही थे। इससे पहले तुमको कुछ मालूम नहीं था। दीन क्या है, रोज़ा क्या है, हज क्या है, अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए तुमको बतला दिया। फिर तुम सबको ज़रूरी है कि इस जगह होकर वापस आओ जहाँ और लोग जाकर वहाँ से वापस आते हैं। यहाँ पर फ़ायदा लिखा है 5वां, जो उंगली दिखा के बता रहा हूँ, उसको पढ़ लेने से भी मालूम पड़ जाएगा। खुदा ताला के सामने तौबा करो, लेकिन अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे। यानी अल्लाह ताला से हमेशा चलते फिरते उठते इन अल्लाह गफूर रही, या अल्लाह माफ़ फरमा, या अल्लाह माफ़ फरमा। इससे बढ़कर दुआ नहीं और अल्हम्दु शरीफ से बढ़कर दुआ नहीं। और मेहरबानी फरमाएंगे। फिर जब तुम अपने आमल हज पूरे कर चुको तो हक ताला का इस तरह जिक्र किया करो जिस तरह तुमको अपने आया व जदाद का जिक्र किया करते हो, बल्कि जिक्र इससे बदर्जा बढ़कर हो। जैसा अपने बेटे बच्चों को, आने पोते पोतों को, बहू बेटियों को किस तरीके याद करते हो, उससे भी ज़्यादा हज और उम्रा करके आने के बाद में हमेशा अल्लाह के या इबादत में मशगूल रहना। हज का काम हो गया, आके दुनिया में फिर दोबारा फंस नहीं जाना। सो बाज़ी आदमी जो कि काफिर है, ऐसे ही जो कहते हैं कि हाय हमारे परवरदिगार हमको जो कुछ देना है दुनिया में दे दीजिए। काफिर आदमी क्या मांगता है? जो कुछ भी जो आपके तरफ से इनाम है वो मेरे को दुनिया में ही दे दो। और ऐसे शख्स को आखिरत में बोल, इनका आखिरत के कोई हिस्सा ना मिलेगा, उसको आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। ये समझदारी की बात नहीं। जो समझदार आदमी है और बाज़ी आदमी जो कि मोमिन है, ऐसे जो कहते गए हमारे परवरदिगार हमको दुनिया में भी बेहतरी अनायत कीजिए और आखिरत में भी बेहतरी दीजिए और हमको अज़ाब दोज़ख से बचा लीजिए। ये समझदार आदमी, ईमानदार आदमी, मुत्तकी आदमी इस तरीके से अल्लाह से दुआ मांगता है। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतो व फिल आखिरति हसनतो व क़िना अज़ाबन नार। ऐसे लोगों को दोनों जहान में बड़ा हिस्सा मिलेगा बदौलत इनके आमाल के, और अल्लाह ताला जल्दी हिसाब लेने वाले हैं। देखो यहाँ पर फ़ायदा लिखा हुआ है। अल्लाह ताला क्या बोलते हैं? जल्दी हिसाब लेने वाले हैं, क्योंकि ये दुनिया अल्लाह के पास का एक दिन ये दुनिया का 1000 बरस के बराबर है। अल्लाह ताला 2 दिन में हिसाब लेना पड़ेगा तो ये 2000 बरस दुनिया में ज़िंदगी बसर करना इंसानों को। तो वहाँ का हिसाब से बोलते हैं कि अल्लाह ताला जल्दी हिसाब लेने वाले हैं। अल्लाह ताला का जिक्र करो किसी रोज़ तक, फिर वो जो शख्स 2 दिन में मक्का वापस आने में ताजिल करे उस पर भी कुछ गुनाह नहीं, और जिसको 2 दिन में ताख़ीर करे उस पर भी कुछ गुनाह नहीं। उस शख्स के लिए जो खुदा से डरे, अल्लाह ताला से डरते रहो और खूब यकीन रखो कि तुम सबको खुदा ही के पास जमा होना है। ये जमा होना है, यहाँ पर क़ियामत का मानी है। उंगली बता, यह क्या? जमा होने के दिन, वो भी क़ियामत है।
क़यामत को भी इनडायरेक्ट में कुरान में बहुत सी जगह पर इनडायरेक्ट में बता दिया। उसको समझना, क़यामत का दिन, जमा होने के दिन, लंबी दिन, बड़ा दिन, फैसला का दिन, ये सब क़यामत का इशारा करते हैं। और बाजा आदमी ऐसे भी है कि आपको इसके गुफ्तगू जो महज दुनिया गरज से होती है, मज़ेदार मालूम होती है, और वह अल्लाह ताला को हाजिर व नाजिर बताता है अपने माली ज़मीर पर, हालांकि वह आपके मखालफत में निहायत शदीद है। और जब पीठ फेरता है तो उस दूर धूप में फिरता रहता है कि शहर में फसाद करे और किसी के खेत या मोशी को तलफ कर दे। और अल्लाह ताला फसाद को पसंद नहीं करते। दुनिया में फसाद करना, किसी को चीज़ को लूटना, किसी खेत को वगैरह, इसको अल्लाह ताला पसंद नहीं करते। और जब इससे कोई कहता है कि खुदा को खौफ करो, अरे अल्लाह से डरो, तो न हो इसको इसका गुनाह पर दोना आमाद कर देती है, यानी उससे डरने नहीं डरता। और उल्टा, जैसा कि देखो दो आदमी कोई लड़ते हैं तो जो है लड़ो मत, तुम उधर चले जाओ, तुम इधर चले जाओ, लेकिन वो और भी ज़्यादा लड़ने लगेंगे। इसको बोलते हैं कि तुम दुनिया में गुनाह मत करो, फसाद मत फैलाओ, अल्लाह से डरो, तो उसको ये बात नहीं समझ में आती और भी ज़्यादा ऐसे गुनाह में मुब्तला हो जाता है। ऐसे शख्स के लिए काफ़ी सज़ा जहन्नम है और वह बुरी आरामगाह है। और बाजा आदमी ऐसा भी है कि अल्लाह ताला के रजा जोई में अपनी जान तक सर्फ कर डालते हैं। अल्लाह के मर्जी में बाजी आदमी जिहाद में अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं। अल्लाह ताला ऐसे बंदों के हाल पर निहायत ही मेहरबान है। ऐ ईमान वालो, इस्लाम में पूरी दाखिल हो। यानी रोज़ा रखा, नमाज को नहीं पढ़ा, नमाज पढ़ा, रोज़ा नहीं रखा, ईमान लाया, रोज़ा नहीं पढ़ा, हज किया, ज़कात नहीं दिया, इस तरीके से ये काम करना, ये काम को छोड़ना, ऐसा नहीं। ऐ ईमान वालो, इस्लाम के अंदर पूरी दाखिल हो और फासद ख्यालात में पढ़कर शैतान के कदम ब कदम मत चलो। यहाँ पर शैतान है, इब्लिस को दूसरा नाम क्या है कुरान में? शैतान है। शैतान तुमको बहका देता है, जैसा तुम्हारा दादी हवा को बहकाया, दादा आदम को बहकाया और उनको जन्नत से बरखिलाफ करके दुनिया में ले आया, इतना मुसीबत में डाल दिया। इसलिए बोलते हैं कुरान में अल्लाह ताला, ए शैतान के कदम ब कदम मत चलो, ये तुम्हारा खुला दुश्मन है, वह का वह तुम्हारा खुला दुश्मन है। अल्लाह ताला बतलाने के बावजूद भी अगर तुम शैतान के दोस्ती करोगे तो फिर क्या होगा, खुद सोच लो। फिर अगर तुम बात इसके कि तुमको वजह दलील पहुंच चुके हैं, सराता मुस्तकीम से लगजिश करने लगो, तो यकीन कर रखो कि हक ताला बड़े ज़बरदस्त है और हुकमत वाले। ये कचरा, ये अब मालूम नहीं हो रहा है, ये इस अमर के मुंतजर मालूम होते हैं कि हक ताला और फरिश्ते बादलों के साइबानों में उनके पास सज़ा देने के लिए आवे। ये लोग क्या करते हैं, जो नाफरमान करते हैं, वो लोग समझते हैं कि जो अल्लाह के फरिश्ते बादलों में छुपे हुए हैं, वो बादलों से निकल के हमारे पास क्यों नहीं आते सज़ा देने के लिए। जब फरिश्ते आएंगे तो क्या होगा, काम तमाम हो जाता है, यानी क़यामत बर्पा हो जाता है। फिर हक बात पर आ जाते हैं, जन्नत या जहन्नम। ये बात को नहीं समझते, जल्दीबाजी करते और फरिश्ते बादल के साहिबानों में उनके पास सज़ा देने के लिए आवे और सारा किस्सा ही ख़त्म हो जाए और ये सारे मुकद्दमे अल्लाह ताला की तरफ रुजू किए जाएंगे। अल्लाह ताला की तरफ से एक दिन क़यामत आएगी, उसमें फ़ैसला हो जाएगा। व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। यहाँ तक सूरह बकरा का 8वां रुकू ख़त्म होगा, इसके बाद में भी 9वां रुकू। आप उलमाए बनी इसराइल से जरिया पूछिए तो सही कि हमने उनको कितनी वजह दलील दी थी। और जो शख्स अल्लाह ताला के नियामतों को बदलता है, उसके पास पहुंचने के बाद तो हक ताला यकीनन सख्त सज़ा देते हैं। जैसा ये लोग, इनके पास जो किताबें आई, उनको अल्लाह के हुक्म को अपने हाथों से बदल दिया, तौरात को, इंजील को और भी दीगर किताबों को,
لیکن قرآن کو یہ لوگ نہیں بدل سکتے، کیونکہ یہ اللہ نے نازل فرمایا، یہ اللہ اس کے اوپر نگہدان ہے. اس کو اندر ایک حرف بھی نکال دو گے، آگے پیچھے کرو گے تو اس کا معنی کا بدل جائے گا. یہ بالکل پکی کتاب ہے، اس کا حفاظت بھی اللہ کریں گے. دنیا معاشی کفار کو آراست پیراست معلوم ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے ان مسلمانوں سے تمسک کرتے ہیں. حالانکہ مسلمان جو کفر اور شرک سے بچتے ہیں ان کافروں سے اعلیٰ درجے میں ہوں گے قیامت کے روز. اور روزی تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے بے اندازہ دے دیتے ہیں. دیکھو، امیر ہونا غریب ہونا کوئی کمال کی بات نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما دیتا ہے، اور روزی تو اللہ تعالیٰ کا ہے، جس کو چاہتے ہیں بے اندازہ دے دیتے ہیں، جس کو چاہتے تھے غریب محتاج کر دیتے ہیں، اور کل قیامت کے دن اسے اتنا حساب لیتے ہیں جتنا اس کو دیا ہے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. ایک زمانے میں سب آدمی ایک ہی طریقے کے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھیجا جو کہ خوشی کے وعدے سناتے تھے اور ڈراتے تھے، اور ان کے ساتھ آسمانی کتابیں بھی ٹھیک طور پر نازل فرمائی، اس غرض سے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں میں ان کے انبار اختلافیہ مذہبی میں فیصلہ فرما دے. اور اس کتاب میں ایک اختلاف اور کسی نے نہیں کیا مگر صرف ان لوگوں نے جن کو اولاً وہ کتاب ملی تھی. جو اول جس کو کتاب ملا تھا انہوں نے کتاب کو بدل دیا، اور باقی پیچھے آنے والوں نے کیا کیا، اس کتاب کو پڑھ کے اس پر ہی مان لیا. جیسا انجیل والے تو انہوں نے بدل دیا اس کو، انجیل کو. اور یہ پیچھے آنے والے لوگ بولتے ہیں یہ اللہ ہے، اللہ کا بیٹا ہے. اللہ کو عورت نہیں تو بیٹا کہاں سے آئے گا؟ یہ ہم سب کو اللہ کے غلام ہیں. اللہ ہمارا مالک ہے. وہ اللہ کو بی بنا دیتے ہیں، اس کو بیٹا بنا دیتے ہیں، ٹرینٹی کر دیتے ہیں. یہ اول جس کو ملا کتاب انہوں نے کیا کیا، اس کو بدل دیا. پیچھے والا آنے والوں نے اس کو پڑھ کر اس کا پر ایمان لا کے اس پر اکڑ کر بیٹھ گئے. کل قیامت کے دن حق بات معلوم ہو جائے گا. اس لیے دنیا میں ایک دوسرے کو لڑ جھڑ کے پیسفل کو تنگی میں نہیں لینا، کیونکہ حساب لینے والا اللہ ہے. بعد اس کے کہ ان کے پاس دلائل وجہ پہنچ چکے تھے باہم جدائی کی وجہ سے. پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ایمان والوں کو وہ امر حق جس میں مختلف اختلاف کیا کرتے تھے بفضلی تعالیٰ بتلا دیا. مطلب ہم بار بار کتابیں پڑھتے جائیں گے، اللہ کی یاد میں مشغول رہتے جائیں گے، اللہ تعالیٰ غیب سے ان کو علم دے دے گا. تو یہ کتاب میں یہاں پر انہوں نے یہ آیت کو بدل دیا، یہ بفضل تعالیٰ بتلا دیا. جیسا کہ عیسیٰ علیہ السلام کون ہے؟ ایک پیغمبر ہے. ان کا پیدائش کیسا ہوگا، آدم علیہ السلام کا پیدائش کیسا ہوگا، یہ بھی بتلا دیا. اور عیسیٰ علیہ السلام نے بھی وہی بیا، اللہ میرا بھی رب ہے، تمہارا بھی رب ہے، ہم سب مل کر ہم اللہ کی عبادت کریں گے، ہم سب مل کر. لیکن تم سب مل کر میری عبادت کرو کر کے کہیں نہیں عیسیٰ علیہ السلام نے بتا دیا، کہیں نہیں بتلا دیا. یہ اپنا دماغ سے اپنا دلوں سے بدلا کے لکھ کے پیچھے آنے والوں کو گمراہ کر دیا. یہ دین کے اندر پھٹ ہو گئی. جیسا یہودی ہو گیا، نصرانی ہو گئے، یہ اسلام قبول کرنے والے مسلمان ہو گئے، مومن ہو گئے، اور یہ کافر لوگ ہیں. اس طریقے سے بہت سے دیگر مذہبیں دنیا میں معلوم ہوتے ہیں. ان دنیا میں چل پھر کر دیکھ لینا چاہیے کہ کتنے مذہب ہے. اللہ تعالیٰ نافرمانی کرنے والوں کو کیسا سزا دیا، اسے بھی معلوم کر کے اپنا راستہ کو بدل سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق ہدایت دے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں اس کو راہی راستہ بتلا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں اس کو راہی راستہ بتلا دیتے ہیں. دوسری بات سنو، کیا تمہارے یہ خیال ہے کہ جنت میں بے مشقت داخل ہوں گے؟ دیکھو، جنت میں آدم علیہ السلام اور حوا کو جنت سے باہر نکال دیا، پھر دوبارہ تم کو جنت میں جانے کے لیے یہ مسئلے رکھ دی. اگر وہ مسئلوں کو عمل کرو گے تو جنت ملے گا. تم سوچتے ہیں کہ بے محنت کا آرام سے زندگی گزار کے یہ جنت میں ہم جائیں گے، ایسا خیال کرتے ہو. دوسری بات سنو،
کیا تمہارا یہ خیال ہے کہ جنت میں بے مشقت جا داخل ہوں گے؟ حالانکہ تم کو ہنوز ان مسلمان لوگوں کا سا کوئی عجیب واقعہ پیش نہیں آیا جو تم سے پہلے وہ گزرے ہیں۔ ہمارے سے پہلے مسلمان ایسا گزرے ہیں، ان کو کھانا کھانے تک نصیب ہو نہیں ہوا، کمر پر کھڑا ہونے کے لیے پیٹ کو پتھر باندھتے تھے، پھر بھی نماز کو نہیں چھوڑا، پھر بھی روزہ کو نہیں چھوڑا، پھر بھی زکوٰۃ کو نہیں چھوڑا، پھر بھی ایمان کو نہیں چھوڑا۔ آج تھوڑا سا مصیبت ہو گیا، تھوڑا سا تکلیف ہو گیا، نماز کو ٹال دیا، تھوڑا سا بیمار پڑ گیا، روزہ کو ٹال دیا، پیسہ آ گیا پھر اس کی وجہ سے زکوٰۃ دینا چھوڑ دیا، پیسہ آ گیا حج کرنے سے پیسہ ختم ہو جائے گا کر کے حج کو کرنا چھوڑ دیا۔ دیکھو ایسے کام کرتے، حالانکہ ان مسلمانوں سے کوئی عجیب واقعہ پیش نہیں آیا جو تم سے پہلے ہو گزرے ہیں۔ ان پر مخالفین کے سبب ایسی تنگی اور سختی واقع ہوئی، ان لوگوں کے اوپر جو مخالفت یعنی نافرمانی والوں کی طرف سے ایسی تنگی مصیبتیں ہونا پڑا، بیوی بچوں کو چھوڑنا پڑا، جائیداد کو چھوڑنا پڑا، ملک کو چھوڑنا پڑا۔ ادھارن کے لیے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کو بھی چھوڑ کے مدینہ کو آنا پڑا۔ ایسے مصیبتیں ان پر نازل ہوگی، ان پر ہو گئی، ان کو یہاں تک جانشین ہوئی کہ اس زمانے کے پیغمبر تک جو ان کے ہمراہ اہل ایمان تھے بول اٹھے گی اللہ کا امداد موت کب ہوگی، اللہ ہم کو کب مدد کرے گا، ہم ایسی مصیبتوں میں ہے۔ اس طریقے سے پیغمبر بھی، مومن بھی، ایمان والے بھی بول اٹھے۔ یاد رکھو، اللہ بولتے ہیں یاد رکھو بے شک اللہ تعالیٰ کا امداد، اللہ کی مدد بہت نزدیک ہے، تم کو آزما رہے جنت میں جانے کے لیے، اللہ کا مدد بہت نزدیک ہے۔ یاد رکھو بے شک اللہ تعالیٰ کا امداد بہت نزدیک ہے۔ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں خرچہ کرے، یہ سوال کرتے ہیں لوگ آپ سے۔ دیکھو آپ کا معنی کیا ہو گیا؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انڈائریکٹ میں نام آیا ہے کہ نہیں؟ لوگ کیا امت کس سے پوچھتے ہیں؟ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ سے۔ آپ کا معنی کیا ہو گیا؟ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ انڈائریکٹ میں نام آیا ہے کہ نہیں؟ میں انگلی دکھا کے انگلی رکھ کے بتا رہا ہوں۔ آپ لوگ آپ سے یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں خرچہ کرے، آپ فرما دیجیے۔ دیکھو دوبارہ یہاں آپ آئے، آپ کا معنی کیا ہے؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ فرما دیجیے، اللہ تعالیٰ بولتے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ فرما دیجیے کہ جو کچھ مال تم کو صرف کرنا ہو سو مال باپ کا حق ہے، جو ماں پیسے پہلا تم خرچہ کرنا ہے، سب سے پہلے اپنے ماں باپ کا حق ہے، ماں باپ کے اوپر خرچہ کرنا ہے۔ یہاں پر فائدہ لکھا ہوا ہے 2، وہاں پڑھ لینا، یہاں دبی ہوئی معنی ہے، یہ بازو میں لکھا ہوتا ہے، اس کو پڑھ لینا۔ اور قرابت داروں کو یعنی رشتہ داروں کو، نزدیک کے رشتہ دارے، ان کو دینے سے کیا ہے؟ ثواب زیادہ ملتا ہے۔ اور بے باپ کے بچوں کو، جس کے باپ نہیں، یتیم ہے، اس بچوں کو، اور محتاجوں کو، بالکل بیکار بالکل مجبور ہے، بالکل غریب ہے، اور مسافروں کو جو سفر کرتے ہیں، جو سفر میں کبھی کبھی تنگی آتی ہے، اس ٹائم پر ان کو مدد کرنا۔ جو انسان نیک کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ کو اس کا خوب خبر ہے، تو کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اس کا خبر ہے اور اس پر ثواب دیں گے۔ جہاد کرنا تم پر فرض کیا گیا ہے، دین کے لیے جہاد کرنا۔ آج کل ہسٹری راجگیم کے لیے جو ایک دوسرے پر ظلم نہیں کرنا، اس کو جہاد نہیں بولتے۔ دین کے لیے اللہ کے واسطے جہاد کرنا تم پر فرض کیا گیا ہے، اور تم کو تباً گران معلوم ہوتا ہے۔ دیکھو یہ جہاد کرنا تم کو تباً یہ غلط کر کے معلوم ہوتا ہے، اور یہ بات ممکن ہے کہ تم کسی امر کو گران سمجھو اور تمہارے حق میں خیر ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ تم کسی امر کو مرغوب سمجھو اور تمہارے حق میں باعث خرابی ہو۔ مطلب یہ اچھا اور خراب اللہ کو معلوم ہے، اس لیے تم کو اللہ تعالیٰ سمجھاتے ہیں کہ اس طریقے سے تم کرو۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اور تم کو پورا نہیں جانتے، اور تم پورا نہیں جانتے، اللہ تعالیٰ جانتے، اس لیے تم کو
दुनिया में इस तरीके से बशर करो, इस तरीके से रोज़ा रखो, इस तरीके से हज करो, इस तरीके से हज करो, इस तरीके से जिहाद करो, और जिहाद में भी नमाज की पाबंदी करो। मतलब पानी नहीं मिला तयम्मा कर लो, गुस्ल करने के लिए पानी नहीं मिला तयम्मा कर लो, तयम्मा करके नमाज को अदा करो। जब पानी मिल गया तो फिर पाक साफ होके नमाज को अदा करो। बहुत से मसले मसाइल तुमको बतलाया, तुम जानते नहीं थे। अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिया, पैगंबर के ज़रिया तुमको इल्म पहुंचा दिया, और अमल करके खोया हुआ जन्नत, तुम्हारा दादा ने खोया था, उस जन्नत को पाओ। इसलिए तुमको आजमाने के लिए दुनिया में भेज दिया। इस बात को जानना चाहिए, पहचानना चाहिए हर मुसलमान को, हर तमाम लोगों को। जहाँ ये कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम जहान वालों के लिए ये नूरनामा है, हिदायतनामा है। अल्लाह ताला सबको तौफीक अता फरमाए, सबको मोमिन इस्लाम में दाखिल होकर एक अल्लाह पर ईमान लाने वाले बनाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कुरान शरीफ के मानी के पढ़ने के दरमियान में अगर मुझसे थोड़ी सी भी गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा अजीरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजीरना मिनन्नार, वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, वक़ुर रब्बी ज़िदनी अमलन, वक़ुर रब्बी ज़िदनी अमलन। क़ाल रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन सुम्मा आमीन।